सब्सक्राइब कीजिए आज़ादारी जंक्शन को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। फर्द है एक जमाना जिसे लश्कर बोले। बावाज़ बुलंद नारे सलवात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादे अलियन मज़हर अल अजाइब तजिदुन लक फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन संजली बिअज़मतिक या अल्लाह बिनबुव्वतिक या मुहम्मद बिविलायतिक या अली या अली या अली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुदा के बाद इसमें बानी इस्लाम लेता हूँ, फिर अपने सर शरीयत का हंसी इल्ज़ाम लेता हूँ। अली जब बाए बिस्मिल्लाह के नुक्ते में शामिल है तो बिस्मिल्लाह से पहले अली का नाम लेता हूँ। अली जब बाए बिस्मिल्लाह के नुक्ते में शामिल है तो बिस्मिल्लाह से पहले अली का नाम लेता हूँ। तो दो एक बातें आपके सामने अर्ज़ कर रही हैं। एक तो ये कि पूरी दुनिया में कोविड-19 का असर हुआ, समाजी फासलों की दीवारों ने दूरियां बनाई, लेकिन हमने अज़ाख़ाना नहीं छोड़ा, इसलिए कि अज़ाख़ाने से बढ़ के कोई शिफाखाना नहीं हो सकता। मगर मैं आपको फ़ख्र से एक बात कह सकता हूँ कि ये 65वां दौर है जश्न फ़तेह खैबर का, 67 है ना, 67वां दौर है। हाँ, तो 67वां दौर है ये। मगर इस साल भर में हमने जगह जगह देखा कि लोगों ने ऑनलाइन महफ़िलें की और क्या हुआ, लेकिन ये महफ़िल गुज़श्ता साल भी इसी शान व शौकत के साथ यहाँ मुनक़िद हुई और इस साल भी उसी शान व शौकत के साथ मुनक़िद हो रही है बावाज़ बुलंद नारे सलवात से। ये आपकी इस महफ़िल की ख़ुसूसियत है। तो इसमें चूँकि असल में खैबर है तो यहाँ पे भागने वालों का कोई काम ही नहीं है, तो हम लोग उसी तरीके से रहे। तो खैबर को खैबर की तरीके से ही इंशाअल्लाह हम सब सुनेंगे। तो एक ही ये मुबारकबाद। और दूसरे ये कि जाहिर सी बात है कि हदीस में आया कि अगर तमाम दुनिया के दरख्त जो हैं वो कलम बन जाएं, तमाम दुनिया के समंदर रोशनाई बन जाएं और तमाम ज़मीन के खित्ते जो हैं वो कागज़ बन जाएं, फिर भी मौला अली की मदह नहीं हो सकती है। उनके फ़ज़ाइल नहीं रकम हो सकते। फ़ज़ाइल नहीं रकम होने का मतलब इदराक में नहीं आ सकते, अक़ल में नहीं आ सकते। तो वो अली आज 14 सदियाँ हो गई इस ज़माने की और जब से दुनिया बनी है, मगर अभी हमारे हद इदराक में नहीं आया है ना। जो अली अक़ल में नहीं आया वो अली आ रहा है काबे में। जो अली अक़ल में नहीं आया, जो अली अक़ल में नहीं आया वो अली आ रहा है काबे में। जो अली अक़ल में नहीं आया वो अली आ रहा है काबे में। तो ये मौला अली का जश्न है, जश्न फ़तेह खैबर है। तो मैं एक 4 मिसरों से सिलसिला आगे बढ़ाऊँगा। सरकार ने बहुत उम्दा खिताबत फरमाई और फिर खिताबत को शेरियत में बदलने की सआदत भी हासिल हुई और हमारे लिए भी हौसला अफजाई हुई। अच्छा, मैं सोच रहा था कि ये कितनी अच्छी खिताबत क्यों है। अगर ख़तीब नाज़िम भाई अंदर से अच्छा शायर नहीं है तो वो अलग बात है कि उसके जौहर न खुलें, ये अलग बात है कि वो अपने को दबा ले और अपने अंदर के ख़तीब को वो गला घूंटता रहे। मगर अगर वो अंदर से शायर नहीं है तो वो जो खिताबत होती है, जुमलों की तराश और तलाश और खराश, ये सब चीज़ें जो हैं वो बन नहीं पाती हैं। तो वो खिताबत होनी चाहिए। और अभी इब्न अबी लदीद मुअतज़िली की बात की उन्होंने, तो उसने भी क्या क्या जुमले कसम खुदा की लिखे हैं। 22 जिल्दों की शरह हैं, मगर उसमें से एक एक जुमला ऐसा है कि वो कहता है कि मैंने 200 मरतबा नहजुल बलागा के खुतबों को पढ़ा और हर बार मुझे हर लफ्ज़ में नए माने मिले। 22 जिल्दों की शरह करने वाला इब्न अबी लदीद मुअतज़िली का ये जुमला है जो उसके मुक़द्दमे में मौजूद है। वो कह रहा है कि मैंने 200 मरतबा नहजुल बलागा को पढ़ा और जब भी मैं पढ़ता हूँ मुझे हर लफ्ज़ के नए माने मिलते हैं। जो नहजुल बलागा का शारे है वो कहता है। तो सरकार एक 4 मिसरों के साथ में मैं सिलसिला आगे बढ़ाता हूँ और एक मकामी शायर को बुलाता हूँ। 4 मिसरे पेश करता हूँ कि गुरूरे हवा खाहे ज़र टूटता है, गुरूरे हवा खाहे ज़र टूटता है, तिलिस्मे फ़रेबे नज़र टूटता है। अली से कहाँ रोटियाँ टूटती हैं, अली से कहाँ रोटियाँ टूटती हैं, अली से तो खैबर का दर टूटता है। अली से कहाँ रोटियाँ टूटती हैं, अली से कहाँ रोटियाँ टूटती हैं, अली से तो खैबर का दर टूटता है। एक 4 मिसरे और पेश करूँगा ताकि लगे कि भाई ज़रा सा, और हम लोग पढ़ेंगे भी। अब 3 ही शोराए कराम हैं। देखिए अब ये
میں نے حالانکہ 2 شعراء کرام ہیں، ایک میں اپنے اس میں کرام کیوں لگاؤں، خیر تو یہ انکسار کا یہ ہماری اس تہذیب کے منافی ہے۔ میں 4 مصرے پیش کروں گا کہ دیکھیں ان حالات میں کہ جب پوری دنیا میں حبس کی کیفیت تھی اور دنیا ڈری سہمی ہوئی تھی اور ہم لوگ علی علی کر رہے تھے، 4 مصرے پیش کرتا ہوں طارق قمر کا کہ صاحب جو نہج بلاغہ کے نمک خار نہ ہوتے، جو نہج بلاغہ کے نمک خار نہ ہوتے، لفظ آیتیں بن جانے کے حقدار نہ ہوتے، جو نہج بلاغہ کے نمک خار نہ ہوتے، لفظ آیتیں بن جانے کے حقدار نہ ہوتے، وہ حب سے، احمد وسیع بھائی سنیے، وہ حب سے سماعت ہے کہ مر جاتے قصیدے، وہ حب سے سماعت ہے کہ مر جاتے قصیدے، زندہ میرے مولا کے جو دربار نہ ہوتے، وہ حب سے سماعت ہے کہ مر جاتے قصیدے، وہ حب سے سماعت ہے کہ مر جاتے قصیدے، زندہ میرے مولا کے جو دربار نہ ہوتے۔ تو آئیے میں پہلا شاعر جو ہے وہ آخری امام کے نام سے شروع کرتا ہوں، جناب مہدی رضا سیتا پوری صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لے آئیں اور اپنا کلام پیش کریں، بآواز بلند نعرہ صلوات سے آپ کا استقبال کریں۔ غزوہ بدر و احد، خندق و خیبر بولے، غزوہ بدر و احد، خندق و خیبر بولے، ذوالفقار اسد اللہ کے جوہر غزوہ بدر و احد، خندق و خیبر بولے، ذوالفقار اسد اللہ کے جوہر بولے، ضربت حیدر کرار کی کیسے ہو ثنا، ضربت حیدر کرار کی کیسے ہو ثنا، جس کے منظر کے بیان میں پس منظر جس کے منظر کے بیان میں پس منظر بولے۔ ایک مطلع ہے، چند شعر ہیں، سماعت کر لیجیے۔ شرف یہ روضہ حیدر سے پا کے آئے ہیں، شرف یہ روضہ حیدر سے پا کے آئے ہیں، طہارتوں سے مقدر سجا کے آئے ہیں، طہارتوں سے مقدر سجا کے آئے ہیں، حصار ناد علی میں ہے میرے سب اشعار، حصار ناد علی میں ہے میرے سب اشعار، اسی لیے تو یہاں سر اٹھا کے اسی لیے تو
اسی لیے تو یہاں سر اٹھا کے آئے ہیں. اور یہاں سے 5 شعر ہیں جو فتح خیبر کے سلسلے میں ہیں. سماعت فرمائیے. ارشاد علی ارشاد علی کہ نبی کو فخر ہو کیوں کرنا کل ایما پر. نبی کو فخر ہو کیوں کرنا کل ایما پر. ارے جہان کفر کی دیوار ڈھا کے آئے ہیں. جہان کفر کی دیوار ڈھا کے آئے ہیں. اور بچا لیا برو اسلام کی سرے میدان. بچا لیا برو اسلام کی سرے میدان. غرور کفر کی شمع بجھا کے آئے ہیں. غرور کفر کی شمع بجھا کے اکھاڑ کر در خیبر کو پل بنا ڈالا. اکھاڑ کر در خیبر کو پل بنا ڈالا. ارے جہاں کو زور ید اللہ دکھا کے آئے ہیں. اور یہ ہے کہ ہوا میں پائے علی ہاتھ پر در خیبر. ہوا میں پائے علی ہاتھ پر در خیبر. ارے خدا کی فوج کا رستہ بنا کے آئے ہیں. خدا کی فوج کا. علی نے فتح کیا آج جنگ خیبر کو. نبی علی کو گلے سے لگا کے آئے. واہ واہ واہ. 2 شعر ہیں آخری. ایک امام حسین علیہ السلام کی شان میں ہے. پہلے سماعت فرمائیے. کہ فراز عرش پا با فخر کہہ رہے جبریل حسین کو ابھی جھولا جھلا کے فراز عرش پا با فخر کہہ رہے جبریل حسین کو ابھی جھولا جھلا کے آئے. آخری شعر ہے یہ حضرت عباس کی شان میں ہے. آپ حضرات سماعت فرمائیے جو ہے یہاں ہے. کہ چلے گی تیغ جب عباس کی تو کیا ہوگا. ارے چلے گی تیغ جب عباس کی تو کیا ہوگا. ابھی تو خط کی قیامت دکھا کے
ہوگا ابھی تو خط کی قیامت دکھا کے آئے ہیں ارے چلے گی تیغ جب عباس کی تو کیا ہوگا ابھی تو خط کی قیامت دکھا کے آئے ہیں تمہاری یاد سے مولا رضا نہیں غافل تمہاری یاد سے مولا رضا نہیں غافل ارے ہم اپنی آنکھوں میں روضہ بسا کے